हेलो यूट्यूब फैमिली, दिस इज़ स्वाशा द रेबल। आज का ये केस जापान के एक बहुत ही मशहूर सानहे के बारे में है। इस सानहे ने जापान की पूरी तारीख बदल दी थी। ये सानहा सन 2000 में 30 और 31 दिसंबर की दरमियानी शब को पेश आया। ये जापान के शहर टोक्यो में पेश आया था और वहाँ पर मौजूद मियाज़ावा फैमिली के 4 अफराद को बहुत ही बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था। इन 4 अफराद में मियाँ बीवी मिकियो और यसुको शामिल थे और उनके 2 बच्चे, उनकी बड़ी बेटी नीना जो कि 8 साल की थी और उनका छोटा सा बेटा री जो कि 6 साल का था। इन सबको बड़ी ही बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। इसमें एक नामालूम शख्स उनके घर में दाखिल हुआ और उसने इन सारी फैमिली के लोगों को कत्ल कर दिया। इनको कत्ल करने के बाद भी काफ़ी देर तक वो उनके घर में मौजूद रहा। इस सानहे के बाद जापान में एक बहुत ही बड़ी इन्वेस्टिगेशन लॉन्च की गई, जिसमें इस केस से मुताल्लिक हर किस्म की तफ्तीश, हर किस्म के सबूत, हर किस्म के शवाहिद जमा किए गए। लेकिन आज 24 साल गुजर जाने के बाद भी ये केस गैर हल शुदा है। इस सानहे के बाद जापान में, जो कि इंतहाई तरक्की याफ्ता मुल्क है, उसमें हर किस्म के शवाहिद को बायोलॉजिकली और बहुत ही एडवांस तरीक़ों से चेक और सर्च किया गया। बहुत ही सारी मालूमात जमा की गई, लेकिन आज भी उस मुश्तबा शख्स की किसी किस्म की मालूमात पुलिस तक नहीं पहुंच सकी है। इस सारे सानहे के बाद आम आवाम में बहुत ही ज़्यादा बहस मुबाहिसा हुआ, जिसमें एक पाबंदी का कानून जो कि उस जापान में लगाया गया था, जिसमें सज़ाए मौत को गैर इंसानी करार दिया गया था, उसे 2010 में ख़त्म कर दिया गया ताकि इस तरह के कातलों को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जा सके। 2010 के बाद जापान में दोबारा से आम कातलों और जराइम पेशा अफराद के लिए सज़ाए मौत की सज़ा तजवीज़ की जाने लगी। इस सानहे की तफसीलात का आगाज़ 31 दिसंबर 2000 को 11:15 के टाइम हुआ, जब यसुको, जो कि उन बच्चों की माँ थी, उनकी अपनी वालदा हारुको उनके बिल्कुल करीब पड़ोस में रहती थी। हारुको अपनी बेटी से मिलने के लिए उनके घर आए। सुबह से उन्होंने अपनी बेटी को काफ़ी दफ़ा कॉलें की, लेकिन उसका कोई भी जवाब उनकी तरफ से मौसूल नहीं हुआ। ये सब कुछ देखकर हारुको बहुत परेशान हुई और वो अपनी बेटी से मिलने करीब उनके घर आ गई। उनके घर आकर उन्हें यहाँ इंतहाई लर्ज़ाखेज़ मंजर देखने को मिला, जिसमें उनका 44 साला दामाद मिको, उनकी 41 साला बेटी यसुको और उनके 2 नाता नाती नीना और राई को बहुत ही पुरतशद्दुद तरीके से कत्ल किया गया था। ये सारा लर्ज़ाखेज़ मंजर देखकर हारुको बहुत ही चीखते चिल्लाते हुए घर से बाहर निकली और करीब उनके अपने मौजूद घर में वहाँ उनके शौहर और बाकी बच्चे थे। उन्होंने उनकी चीखें सुनी और वो भी दौड़ के उनकी तरफ आए और इस तरह से इन सब ने वो मंजर देखा। इसके बाद पुलिस को इत्तला दी गई। टोक्यो की पुलिस को इत्तला दी गई। टोक्यो की पुलिस जाए वारदात पर पहुंची और वहां पहुंचकर उसने तमाम सबूत और शवाहिद इकट्ठे किए। उनकी तफ्तीश के मुताबिक ये कत्लेआम 30 और 31 की दरमियानी रात को तकरीबन 11:30 से लेकर 12 बजे के बीच में किया गया था। ये कत्लेआम करने के बाद वो कातिल काफ़ी देर इसी घर में मौजूद रहा। इसी तरह बाद में जब तफसीलात या इन्वेस्टिगेशन की गई कि वो कातिल इस घर में कैसे दाखिल हुआ, उसमें ये तफसीलात पुलिस की तरफ से दी गई कि वो कातिल इसी घर के पास मौजूद एक पार्क में मौजूद था। उस पार्क में एक बहुत बड़ा दरख्त था जो कि इस फैमिली के 2nd फ्लोर वाले बाथरूम की तरफ से मिल जाता था। वो कातिल इस दरख्त पर चढ़कर 2nd फ्लोर पर मौजूद उनके बाथरूम की खिड़की से री के कमरे में दाखिल हो गया था। री के कमरे में दाखिल होने के साथ ही उसने री को अपने दोनों हाथों से गला घोंट कर मार दिया था। ये सारा शोर शराबा और हंगामा सुनकर री के कमरे में उनके जो वालिद थे मिको, वो नीचे से ऊपर दूसरी मंजिल की तरफ दौड़ते हुए आए। मिको को दौड़ते हुए अपनी तरफ आते हुए देखकर कातिल के पास एक बहुत ही बड़ा खंजर था, क्योंकि उसने सीधा सीधा उसके सर, यानी जो मिको था, उसके सर पे दे मारा। उस खंजर की आधी ब्लेड उस मिको के सर में टूट चुकी थी, लेकिन उसके बावजूद भी उस कातिल से मुज़ाहमत करता रहा। लेकिन इसके बाद कातिल ने उसी खंजर से पैर दर पैर वार करके मिको को भी वहीं पर कत्ल कर दिया था। री का गला घोंटने के बाद और इसी तरह मिको को ऊपर 2nd फ्लोर पर कत्ल करने के बाद ये सारा शोर शराबा सुनकर यसुको और उसकी बेटी नीना, ये माँ बेटी भी उठ चुके थे। इसी तरह वो कातिल भागता हुआ फिर आया और उसने यसुको और नीना को भी उसी टूटे हुए चाकू से पहले वार किया उन पर और उनको ज़ख्मी कर दिया। और उसके बाद उसने उन्हीं की किचन से एक और खंजर, एक बहुत बड़ी छुरी उठाई और उसके बाद उन दोनों को भी उसी छुरी के वारों से कत्ल कर दिया गया। ये सारा कत्ल आम करने के बाद कातिल मिको के घर में ही तकरीबन 2 से 10 घंटे मौजूद रहा था
اپنی موجودگی کے دوران اس نے میکو کا جو پرسنل کمپیوٹر تھا، فیملی کمپیوٹر، وہ بھی استعمال کیا۔ اس کے علاوہ ان کے فریج میں پڑی ہوئی آئس کریمز اور بہت ساری کھانے پینے کی چیزیں بھی اس نے استعمال کیں۔ اس نے اس کے گھر کا واش روم بھی یوز کیا، جہاں پر اس نے اپنی ریمینز چھوڑی اور اسے فلش نہیں کیا۔ اس کے بعد ان کے دوسرے رومز میں فرسٹ ایڈ وغیرہ کی چیزیں اور مرہم پٹی پڑی تھی، جہاں سے اس نے اپنی زخموں کی مرہم پٹی کی۔ کچھ دیر وہ سیکنڈ فلور پر موجود ان کے لیونگ روم میں ایک صوفہ تھا، اس پہ کچھ دیر اس نے آرام بھی کیا تھا۔ ان کے گھر میں اس نے کافی توڑ پھوڑ کی تھی۔ ان کے گھر پہ موجود کاغذات وغیرہ کو اس نے پھاڑ کر واش رومز اور باتھ رومز میں بھی پھینک دیا تھا۔ ان کے ڈرارز وغیرہ میں موجود کچھ رقم بھی وہ اپنے ساتھ لے گیا تھا، لیکن کافی زیادہ رقم وہ پیچھے چھوڑ گیا تھا، جو کہ دوبارہ بہت ہی حیرانی کی بات تھی۔ یعنی یہ قاتل یہاں سے کوئی قیمتی چیزیں یا رقم وغیرہ چوری کرنے نہیں آیا تھا۔ یہ سارا سب کچھ کرنے کے بعد قاتل نے تقریباً ان کے گھر میں اپنی 10 چیزیں چھوڑی تھیں، جس میں ان کے جو فیملی کا صوفہ تھا اس کے اوپر ایک بہت بڑا چاقو، اس کا ایک اپنا سکارف، اس کا ایک چھوٹا سا بیلٹ جو کہ کمر پر باندھتے ہیں، اس کی ایک سویٹر، اس کا ایک جیکٹ، اس کی ٹوپی، ایک دستانوں کا جوڑا، اس کے کچھ شوز اور اس طرح 2 رومال بھی وہ ان کے گھر چھوڑ کر گیا تھا۔ یہ سب کچھ دیکھ کے لگتا تھا کہ قاتل نے ان کے گھر میں اپنے کپڑے وغیرہ تبدیل کیے تھے اور ان کے گھر سے میکو یا انہی کے کوئی اور کپڑے پہن کر وہ ان کے گھر سے روانہ ہوا تھا۔ میکو کا جو پرسنل کمپیوٹر ہے، اس کا تجزیہ کرنے کے بعد پولیس کو یہ معلوم پڑا کہ رات کو تقریباً 1:20 پر اس قاتل نے اس کمپیوٹر کو انٹرنیٹ سے کنیکٹ کیا تھا۔ یعنی وہ سارا قتل عام کرنے کے بعد رات کو 1:20 پر یہ کمپیوٹر استعمال کر رہا تھا۔ اس کے بعد یہ کمپیوٹر دوبارہ صبح 10 بجے کے ٹائم استعمال ہوا تھا۔ ہاروکو، جو کہ یوسوکو کی والدہ تھیں اور ان کے قریب ہی پڑوس میں رہتی تھیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو کئی دفعہ کالیں کی، لیکن کیونکہ قاتل نے ان کے گھر کی لائن کاٹ دی تھی، اس وجہ سے ہاروکو کو یہ میسیج آتے رہے کہ ان کے گھر کی فون لائن بند ہے۔ اسی لیے صبح وہ تقریباً 10 بجے کے ٹائم ان کے گھر آئیں۔ اسی طرح جو دوسرا کمپیوٹر دوبارہ 10 بجے کے ٹائم، جس کو ہمیں نائٹ ٹائم ملا ہے کمپیوٹر کو استعمال کا، اس پہ یہ بھی شک کیا جا رہا ہے کہ جب ہاروکو ان کے گھر میں داخل ہوئیں تو غلطی سے ہاروکو سے جو کمپیوٹر کا ماؤس تھا وہ ہل گیا، جس کی وجہ سے دوبارہ کمپیوٹر پہ 10 بجے کا ٹائم آیا ہے۔ اتنے دردناک اور شفاف قتل عام ہونے کے بعد جاپان کے پورے معاشرے میں ایک سوگ کا سما تھا۔ ٹوکیو پولیس کی ایک بہت بڑی ٹیم تشکیل دی گئی، جو کہ اس کیس پہ ایک فل ٹائم انویسٹیگیشن کر رہی تھی۔ پولیس نے کافی سارے ثبوت اور شواہد اکٹھے کیے جس سے اس شخص کی شناخت ہو سکے۔ یہاں تک کہ پولیس نے اس شخص کے ریمینز جو کہ میکو کے واش روم سے پائے گئے تھے، اس کے اوپر بھی کافی ساری ٹیسٹنگز وغیرہ کی، تاکہ اس سے جتنی معلومات حاصل کی جا سکیں وہ حاصل کی جائیں۔ اس کے علاوہ پولیس کو یہ بھی پتہ چلا کہ جو کپڑے وغیرہ قاتل نے پہنے ہوئے تھے اور ایک جو بہت بڑا خنجر جو کہ قاتل نے اس قتل عام میں استعمال کیا، وہ اس نے ٹوکیو ہی کی ایک لوکل مارکیٹ تھی، کناگاوا پریفیکچر، وہ وہاں سے خریدے تھے۔ پولیس کو یہ بھی پتہ چلا کہ جو اس قاتل کا سویٹر تھا وہ ایک برانڈڈ سویٹر تھا، جس کے صرف 130 یونٹ ہی بنائے گئے تھے اور فروخت کیے گئے تھے۔ پولیس نے اس کے اوپر بھی کافی سارے کام کیے، لیکن پولیس کو صرف 12 ہی ایسے لوگوں کے بارے میں معلومات ہو سکی جنہوں نے یہ سویٹر خریدے تھے۔ اس کے علاوہ ایک کمر پہ باندھنے والا ایک بیگ جو کہ قاتل میکو کے گھر پہ چھوڑ کے گیا تھا، اس پہ بھی کافی ساری انویسٹیگیشن ہونے کے بعد یہ پتہ چلا کہ اس بیگ کے اندر کچھ 2 قسم کی ریت موجود تھی۔ اس ریت کو بھی جب بہت زیادہ انالائز کیا گیا تو اس میں پتہ چلا کہ یہ جو ریت ہے یہ نیواڈا ڈیزرٹ جو کہ USA میں ہے، وہاں سے یہ ریت جو ہے یہ اس ڈیزرٹ کی ریت ہے، جو کہ خاص طور پہ یہ ریت جو ہے یہ کیلیفورنیا میں ایک ایئر فورس کا ایک بیس ہے، امریکہ کا ایڈسورڈ ایئر فورس بیس۔ یہ ریت جو ہے یہ خصوصی طور پر اس ایئر بیس پر پائی جاتی ہے، اور تھوڑی سی جو ریت تھی وہ ایک جاپان کا سکیٹنگ پارک ہے اس کی تھی۔ یعنی پولیس اس حد تک انویسٹیگیٹ کر کے ان کے قاتلوں تک پہنچنا چاہتی تھی۔ اپنے پیچھے بہت ساری چیزیں چھوڑ جانے والے قاتل کی جب بہت سارے ثبوت و شواہد اکٹھے کیے گئے تو اس کے بارے میں کافی ساری معلومات حاصل کر لی گئیں۔ تفتیشی افسران نے اس کے DNA سیمپل اور اس کے فنگر پرنٹ گھر میں موجود مختلف اشیاء اور اس چاقو سے حاصل کیے، لیکن پولیس کی ڈیٹا بیس میں کرمنل ریکارڈ میں ایسا کوئی بھی شخص موجود نہیں تھا جس سے اس کے فنگر پرنٹ میچ کر جاتے۔ اس کے DNA اور بلڈ سیمپل سے یہ بھی معلوم کیا گیا کہ وہ قاتل اس وقت تقریباً 30 سے 35 سال کا تھا اور اپنا دہنا ہاتھ یعنی رائٹ ہینڈ استعمال کرتا تھا۔ اس کا قد 5 سے لے کے 5.5 فٹ کے درمیان ہو سکتا تھا، اور اس کے DNA سیمپل سے یہ بھی پتہ چلایا گیا کہ وہ کسی مکس ریس یعنی ملی جلی ریس کا بندہ تھا۔ یعنی اس کی جو والدہ تھیں وہ پیچھے کسی یورپین ملک سے تعلق رکھتے تھیں، جبکہ اس کے جو والد تھے وہ کسی ایسٹ ایشین والے ممالک میں سے تعلق رکھ سکتے تھے۔ اس کا جو بلڈ تھا وہ ایک پازیٹیو بلڈ گروپ تھا،
इसी तरह ये भी पता किया गया कि जो उसके ब्लड में मौजूद एक वाई क्रोमोसोम था या हॉलो ग्रुप OM122 एक ख़ास किस्म का एक एलिमेंट है जो कि लोगों के ब्लड में मौजूद होता है, हैलो ग्रुप। वो ज़्यादातर ईस्ट एशियन यानी मशरक़ी एशियाई लोगों में वो ज़्यादातर मौजूद होता है। इसका मतलब था कि वो किसी कोरियन, चाइनीज़ या जापानीज़, यानी उसके जो वालिद थे वो कोई कोरियन, चाइनीज़ या जापानीज़ थे। तो इस तरह से पुलिस इस नतीजे पर भी पहुंची कि ये कातिल किसी कोरियन या चाइनीज़ नेशनलिटी का भी हो सकता है, ये ज़रूरी नहीं कि वो जापान का ही हो। ये सानहा जापान की हिस्ट्री में एक बहुत ही सोगवार सानहे के तौर पे याद किया जाता है। ये सबसे बड़ी इन्वेस्टिगेशन थी जापान की हिस्ट्री की जो कि की गई। इसमें तकरीबन 2,46,000 तफ्तीशी अफसरान ने हिस्सा लिया, यानी 2,46,000 अफसरान, और उन्होंने 12,500 यानी 12,500 सबूत और शवाहिद इकट्ठे किए। दिसंबर 2021 में कातिल के बारे में किसी भी किस्म की मालूमात या कातिल के बारे में किसी भी किस्म की जानकारी के देने पर 20 मिलियन यन डॉलर्स जो है वो इनाम रखा गया था। इसके अलावा 2015 में भी ये रिपोर्ट की गई कि जापान के पुलिस अफसरों में से 40 पुलिस अफसर्स को फुल टाइम इस केस पर इन्वेस्टिगेशन सौंप दी गई थी। 2019 में 35 अफसरान जो है वो मुसलसल इस सानहे के बाद इस केस पर तफ्तीश कर रहे हैं, लेकिन आज भी इसका कातिल बेनामो निशान है। 2015 में युसुको की बड़ी बहन ने एक डॉक्यूमेंट्री पर केस भी किया था। उस डॉक्यूमेंट्री में ये दिखाया गया था कि कातिल ने मियाज़ावा फैमिली को किसी ज़ाती रंजिश की वजह से कत्ल किया है। 2019 में मियाज़ावा लोगों का जो घर था उसको गिरा दिया गया, क्योंकि पुलिस के मुताबिक वो घर काफ़ी ज़्यादा बोसीदा हो चुका था और उसके किसी भी टाइम गिरने का ख़तरा था। लेकिन पुलिस ने आम आवाम और लोगों को ये तसल्ली दी कि इस घर के गिर जाने या ख़त्म हो जाने के बाद भी सारे सबूत और शवाहिद पुलिस के पास मौजूद हैं और ये केस उसी जोरों शोर से चलता रहेगा, इस केस को क्लोज़ नहीं किया जाएगा। इसके अलावा इस केस पर 2022 में एक पॉडकास्ट या एक डॉक्यूमेंट्री फेसलेस भी बनाई गई थी और ये केस आज भी उसी तरह से जारी है।